मार्का अहद के बाद जब अहले कुरैश की फ़ौज मक्का वापस आई तो मक्का के यहूदी ऐसे अंदाज में अबू सुफियान, खालिद बिन वलीद और अकरमा के पास आए थे जैसे अहद में यहूदियों को शिकस्त हुई हो। यहूदियों के सरदारों ने अबू सुफियान से कहा था कि मुसलमानों को शिकस्त नहीं हुई और लड़ाई हार जीत के बगैर ख़त्म हो गई है, तो यह कुरैश की शिकस्त है, यह यहूदियों की नाकामी है। यहूदियों ने अहले कुरैश के साथ इस तरह हमदर्दी का इजहार किया था जैसे वो अहले कुरैश की नाकामी पर गम से मरे जा रहे हैं। इन्हीं दिनों खालिद बिन वलीद ने पहली बार युहावा को देखा था। वो अपने घोड़े की टहलाई के लिए आबादी से बाहर निकल गए थे। जब वो वापस आ रहे थे तो रास्ते में उसे युहावा मिल गई। युहावा की मुस्कुराहट ने उसे रोक दिया। युहावा ने कहा, मैं तस्लीम नहीं कर सकती वलीद का बेटा जंग से नाकाम लौट आया है। ये कहकर युहावा घोड़े की गर्दन पर हाथ फेरने लगी और बोली, मुझे इस घोड़े से प्यार है जो मुसलमानों के खिलाफ लड़ने गया। खालिद बिन वलीद यूं घोड़े से उतर आए जैसे युहावा के जादू ने उसे घोड़े से ज़मीन पर खड़ा कर दिया हो। इससे बड़ी नाकामी और क्या होगी कि तुम मुसलमानों को शिकस्त नहीं दे सके। युहावा ने कहा, तुम्हारी शिकस्त हमारी शिकस्त है, लेकिन तुम्हारे साथ होते हुए भी तुम हमें अपने साथ नहीं देख सकोगे। खालिद ने यूं महसूस किया जैसे इसकी ज़बान बंद हो गई हो। तलवारों, बर्छियों और तीरों की बौछारों का मुकाबला करने वाला खालिद युहावा की मुस्कुराहट का मुकाबला नहीं कर सके। खालिद ने पूछा, अगर यहूदी हमारे साथ नहीं होंगे तो हमारे किस काम आ सकेंगे? युहावा ने कहा, क्या तुम समझते हो कि सिर्फ तीर ही इंसान के जिस्म से पार हो जाता है? औरत का तबस्सुम तुम जैसे दलेर और जर्री मर्दों के हाथों से तलवार गिरा सकता है। खालिद बिन वलीद इससे कुछ पूछना चाहते थे लेकिन कुछ न पूछ सके। युहावा ने इसकी आंखों में आंखें डाली और फूलों की पंखुड़ियों जैसे होंठों पर तबस्सुम आ गया। युहावा आगे चल पड़ी। खालिद बिन वलीद उसे देखते रहे। इसके घोड़े ने खुर मारी तो खालिद बिन वलीद अपने आप में आ गए। वो बड़ी तेजी से घोड़े पर सवार हुए और चल पड़े। कुछ दूर आकर उसने पीछे देखा। युहावा रुककर उसे देख रही थी। युहावा ने अपना हाथ जरा ऊपर करके लहराया। अब जबकि दो मुसलमानों को नीलाम किया जा रहा था और खालिद बिन वलीद को एक आदमी ने बताया था कि इन मुसलमानों को किस तरह धोखे में लाया गया है, और इस आदमी ने युहावा का नाम भी लिया, तो खालिद बिन वलीद ने इरादा कर लिया कि मालूम करेगा कि युहावा ने वो जादू किस तरह चलाया है। उसे अपने कबीले का एक सरकर्दा आदमी मिल गया। उससे इसे पता चला कि ये मुसलमान अहले कुरैश के हाथ किस तरह आए हैं। 3-4 सरकर्दा यहूदी युहावा और 2-3 और यहूदियों को साथ लेकर शारजा बिन मुगीस के पास चले गए। यह कबीला था तो जंगजू, लेकिन इस पर मुसलमानों का रौब कुछ इस तरह तारी हो गया था जैसे लोग जादूगरों से डरते थे। इस कबीले में यह मशहूर हो गया था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में कोई जादू है। यहूदियों ने अपनी ज़मीन दोस्त कार्रवाइयों के लिए इस कबीले को इसलिए मुंतखब किया था कि वो जंगजू कबीला था। यहूदी बड़ी दानिशमंद कौम थी। उन्होंने सोचा कि अगर मुसलमानों के जादू का वहम फैल गया तो दूसरे कबीले भी इससे मुतासिर होंगे। ये यहूदी उस कबीले के सरदार शारजा बिन मुगैस के पास गए और इसका ये वहम दूर करने के लिए कि मुसलमान जादूगर है, उसे बहुत कुछ कहा, लेकिन शारजा बिन मुगीस ने तस्लीम न किया। रात को यहूदियों के कहने पर शारजा बिन मुगीस ने अपने मेहमानों की ज़ियाफ़त का इंतज़ाम बाहर खुले आसमान तले किया। उन यहूदियों ने अपने हाथों अपने मेज़बानों को शराब पिलाई। शारजा बिन मुगीस और इसके कबीले के चंद एक सरकर्दा अफराद को जो शराब पिलाई गई, इसमें यहूदियों ने कोई सफूस सा मिला दिया था। फिर यहूदियों ने अपने जादू के कुछ शोबदे दिखाए। युहावा ने अपने हुस्न का जादू चलाया। उसका जरिया एक रक़्स भी था जिसमें ये यहूदने नीम बरहना थी। नाचते नाचते इनके जिस्मों पर जो अधूरे से लिबास थे वो भी सरक कर ज़मीन पर जा पड़े। यहूदी अपने साजिंदे साथ ले गए थे। अगले ही रोज़ जब शारजा बिन मुगीस की आंख खुली तो उसे महसूस हुआ जैसे वो बड़े ही हसीन ख्वाब से जागा हो। उसके ख्यालात बदले हुए थे। कुछ देर बाद फिर वो अपने कबीले के दूसरे सरदारों के साथ यहूदियों के पास बैठा था। यहूद ने भी वहाँ मौजूद थी। युहावा को देखकर वो बेकाबू हो गया। उसने लिपक कर युहावा का बाजू पकड़ा और उसे खींचकर अपने पास बिठा लिया। एक यहूदी ने कहा, ज़रूरी नहीं कि दुश्मन को मैदान में ललकार कर उसे शिकस्त दी जाए। हम मुसलमानों को दूसरे तरीक़ों से भी ख़त्म कर सकते हैं। उसका एक तरीक़ा हम तुम्हें बताते हैं। खालिद बिन वलीद को बताया गया कि उन 6 मुसलमानों को मदीना से धोखे से लाने का ये तरीक़ा यहूदियों ने बताया था।
اور شارجہ بن مغیث نے جو آدمی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھیجے تھے ان میں ایک یہودی بھی تھا۔ خالد بن ولید مسلمانوں کو اپنا بدترین دشمن سمجھتا تھا، لیکن اسے یہ غیر جنگی طریقے اچھے نہیں لگتے تھے۔ خالد بن ولید اپنے گھر گیا، اپنی ایک خادمہ سے کہا کہ وہ یحاوہ یہودن کو بلا لائے۔ یحاوہ اتنی جلدی اس کے پاس آئی جس سے وہ اس کے بلاوے کے انتظار میں قریب ہی کہیں بیٹھی تھی۔ خالد بن ولید نے یحاوہ سے کہا، تم نے مسلمانوں کو کامیابی سے دھوکہ دیا ہے اور مغیث کے قبیلے کے لوگ تمہیں جادوگرنی کہنے لگے ہیں، لیکن یہ طریقہ مجھے پسند نہیں آیا۔ یحاوہ نے کہا، میری بات غور سے سنو خالد، تم اپنے قبیلے کے نامور جنگجو ہو، لیکن تم میں عقل کی کمی ہے۔ دشمن کو مارنا ہے تلوار سے مارو اور اسے تیکے نظروں سے ہلاک کر دو۔ تیر اور تلوار چلائے بغیر دشمن کو کوئی مجھ جیسی عورت ہی مار سکتی ہے۔ آج 4 برس بعد جب خالد بن ولید صحرا میں تنہا جا رہے تھے تو یحاوہ کی باتیں اسے یاد آ رہی تھی۔ اس حد تک تو وہ خوش تھے کہ یہودی ان کے ساتھ تھے، لیکن اسے یہ بھی معلوم تھا کہ یہودیوں کی دوستی میں جہاں مسلمانوں کی دشمنی ہے وہاں ان کے اپنے مفادات بھی ہے۔ البتہ اس نے یہ تسلیم کر لیا تھا کہ یحاوہ اگر جادوگرنی نہیں تو اس کے سراپے میں جادو کا کوئی اثر ضرور ہے۔ خالد بن ولید کا گھوڑا مدینے کی طرف چلا جا رہا تھا۔ اس کے ذہن میں پھر خبیب اور زید رضی اللہ عنہ آ گئے۔ لوگ ان کی بولیاں بڑھ بڑھ کر دے رہے تھے۔ آخرکار سودا ہو گیا اور قریش کے 2 آدمیوں نے انہیں بہت سے سونے کے عوض خرید لیا۔ یہ دونوں آدمی ان دونوں صحابیوں کو ابو سفیان کے پاس لے گئے۔ انہیں خریدنے والوں نے کہا، ہم نے اپنے عقیدے سے ہٹ کر محمد کے پاس چلے جانے والے ان 2 آدمیوں کو اس لیے خریدا ہے کہ ان سے اہل قریش کے خون کا انتقام لے جو احد کے میدان میں مارے گئے تھے۔ ہم انہیں آپ کے حوالے کرتے ہیں، آپ قریش کے سردار و سالار ہیں۔ ابو سفیان نے کہا، ہاں، مکہ کی زمین مسلمانوں کی خون کی پیاسی ہے، ان 2 مسلمانوں کا خون اپنی زمین کو پلا دو۔ لیکن مجھے یاد آ گیا کہ یہ مہینہ جو گزر رہا ہے ہمارے دیوتاؤں عزا اور حبل کا مقدس مہینہ ہے۔ یہ مہینہ ختم ہو لینے دو، اگلے دن انہیں کھلے میدان میں لے جا کر لکڑی کے کھمبوں کے ساتھ باندھ دینا اور مجھے بلا لینا۔ خالد بن ولید نے جب ابو سفیان کا یہ حکم سنا تو وہ اس کے پاس گئے۔ خالد نے ابو سفیان سے کہا، مجھے آپ کا یہ فیصلہ اچھا نہیں لگا۔ ہم دگنی اور تگنی تعداد میں ہوتے ہوئے اپنی زمین کو مسلمانوں کا خون نہیں پلا سکے تو ہمیں حق حاصل نہیں کہ 2 مسلمانوں کو دھوکے سے یہاں لا کر ان کا خون بہایا جائے۔ ابو سفیان، کیا آپ جانتے ہیں کہ مسلمانوں کو دھوکہ دینے والی 3-4 عورتیں تھیں؟ کیا آپ اپنے دشمن سے یہ کہلوانا چاہتے ہیں کہ اہل قریش اب عورتوں کی آڑ میں بیٹھ گئے ہیں؟ ابو سفیان نے باروب لہجے میں کہا، خبیب اور زید کو میں بھی اتنا ہی اپنے قریب سمجھا کرتا تھا جتنا تم انہیں اپنے قریب سمجھتے تھے۔ تم اب بھی انہیں اپنے قریب سمجھ رہے ہو اور یہ بھول رہے ہو کہ اب یہ ہمارے دشمن ہے۔ اگر تم انہیں آزاد کرانا چاہتے ہو تو لاؤ اس سے دگنا سونا لے آؤ اور ان دونوں کو لے جاؤ۔ پردے کے پیچھے سے ایک گرجدار نسوانی آواز آئی، نہیں، یہ ابو سفیان کی بیوی ہند کی آواز تھی۔ اس نے غصے سے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، حمزہ کا کلیجہ چبا کر بھی میرے سینے میں انتقام کی آگ سرد نہیں ہوئی؟ اگر ساری دنیا کا سونا بھی میرے آگے لا رکھو گے تو بھی میں ان 2 مسلمانوں کو آزاد نہیں کروں گی۔ خالد بن ولید نے کہا، اگر میری بیوی میرے بات کے درمیان یوں بولتی تو میں اس کی زبان کھینچ لیتا۔ ہند کی آواز آئی، تم اپنی بیوی کی زبان کھینچ سکتے ہو؟ تمہارا باپ نہیں مارا گیا، تمہارا کوئی بیٹا نہیں مارا گیا اور تمہارا چاچا بھی نہیں مارا گیا۔ ایک بھائی قید ہوا تھا اور تم مسلمانوں کے پاس جا کر منہ مانگا فدیہ دے کر اپنے بھائی کو چھڑا لائے ہو۔ آگ جو میرے سینے میں جل رہی ہے تم اس کی تپش سے ناآشنا ہو۔ خالد نے ابو سفیان کی طرف دیکھا۔ ابو سفیان کے چہرے پر جہاں مردانہ جاہ جلال اور ایک جنگجو سردار کا تاثر تھا وہاں ایک خاوند کی بے بسی کی جھلک بھی تھی۔ ابو سفیان نے کہا، ہاں خالد، جس کے دل پر چوٹ پڑتی ہے اس کے خیالات تم سے بہت مختلف ہوتے ہیں۔ کسی کو اپنا دشمن کہنا کچھ اور بات ہے، لیکن اپنے دشمن کو اپنے کسی عزیز کا خون بخش دینا بڑی ہی ناممکن بات ہے۔ تم کس کو قائل کرو گے کہ وہ ان 2 مسلمانوں کی جان بخشی کر دے؟ تم جاؤ خالد، ان 2 مسلمانوں کو اپنے قبیلے کے رحم و کرم پر چھوڑ دو۔ خالد بن ولید خاموشی سے واپس چلا گیا۔
پھر خالد بن ولید کو وہ بھیانک منظر یاد آیا جب باہر میدان میں لکڑی کے 2 کمبوں کے ساتھ خبیب اور زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بندے کڑے تھے۔ تماشائیوں کا چیختا چلاتا ہوا ہجوم اکٹھا ہو گیا تھا۔ ادھر سے ابو سفیان اور ہند گھوڑوں پر سوار ہجوم میں داخل ہوئے۔ ہجوم کے نعرے اور انتقامی نعرے پہلے سے زیادہ بلند ہو گئے۔ اگر اس ہجوم میں کوئی خاموش تھا تو صرف خالد۔ ابو سفیان گھوڑے پر سوار دونوں قیدیوں کے قریب گیا اور دونوں نے اسے کہا کہ وہ زندگی کی آخری نماز پڑھنا چاہتے ہیں۔ ابو سفیان نے انہیں اجازت دے دی۔ خالد اب مدینہ کی طرف جا رہے تھے۔ اسے جب وہ منظر یاد آیا کہ دونوں قیدیوں کے ہاتھ کھول دیے گئے اور وہ قبلہ روح ہو کر نماز پڑھنے لگے، خالد بن ولید پر اس وقت جو اثر ہوا تھا وہ اب 4 برس بعد اس کی ذات سے پھر ابھر آیا۔ گھوڑے کی پیٹھ پر بیٹھے خالد بن ولید کا سر جھک گیا۔ خبیب بن عدی اور زید رضی اللہ عنہ ہجوم کی چیخ و پکار سے لاتعلق اپنی موت سے بے پرواہ خدا کے حضور رکوع و سجود میں محو تھے۔ انہوں نے نہایت اطمینان سے نماز پڑھی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ کوئی نہیں بتا سکتا، تاریخ بھی خاموش ہے کہ انہوں نے خدا سے کیا دعا مانگی۔ انہوں نے خدا سے یہ نہیں کہا ہوگا کہ دشمن انہیں آزاد کر دے۔ وہ اٹھے اور خود ہی لکڑی کے کمبوں کے ساتھ پیچھے لگا کر کھڑے ہو گئے۔ ابو سفیان نے بڑی بلند آواز سے خبیب اور زید رضی اللہ عنہ سے کہا، او بدقسمت انسانوں، تمہاری قسمت اور زندگی میرے ہاتھ میں ہے۔ اپنی زبانوں سے کہہ دو کہ ہم اسلام کو ترک کرتے ہیں اور اب ہم اہل قریش سے ہیں اور 360 بتوں کو برحق مانتے ہیں۔ یہ اعلان کر دو، اپنی زندگیاں مجھ سے واپس لو، اگر نہیں تو موت کو گلے لگا لو۔ یہ بھی سوچ لو کہ تمہاری موت سہل نہیں ہوگی۔ زید کی آواز گرجی، اے باطل کے پجاری ابو سفیان، ہم لعنت بیچتے ہیں پتھر کے ان بتوں پر جو اپنے اوپر بیٹھی ہوئی مکھی کو بھی نہیں اڑا سکتے۔ ہم لعنت بیچتے ہیں عزا اور حبل پر جو تمہیں اگلے جہان دوزخ کی آگ میں پھینکیں گے۔ ہم پجاری ہیں اس ایک اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے، اور ہم عاشق ہیں محمد کے جو اللہ کے رسول ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ خبیب نے بلند آواز سے کہا، میرا راستہ وہی ہے جو زید نے تمہیں دکھا دیا۔ اے اہل مکہ، سچا وہی ہے جس کے نام پر ہم قربان ہو رہے ہیں۔ ہمیں نئی زندگی ملے گی جو اس زندگی سے بہت زیادہ حسین اور مقدس ہوگی۔ ابو سفیان نے حکم دیا، باندھو انہیں ان کھمبوں کے ساتھ، یہ موت کا ذائقہ چکھنے کے مشتاق ہے۔ دونوں کے ہاتھ پیچھے کر کے کھمبوں کے ساتھ جکڑ دیے گئے۔ ابو سفیان نے گھوڑا موڑا اور ہجوم کی طرف آیا۔ ابو سفیان نے بلند آواز سے ہجوم سے کہا، عزا اور حبل کی قسم، میں نے اپنے قبیلے میں کوئی بھی ایسا نہیں دیکھا جو اپنے سردار پر اس محبت اور اصرار سے جان قربان کرنے کے لیے تیار ہو جس طرح محمد کے پیروکار اس کے نام پر فدا ہوتے ہیں۔ ہند اپنے گھوڑے پر سوار کچھ دور کھڑی تھی۔ اس کے قریب اس کے چند ایک غلام کھڑے تھے۔ ایک غلام نے اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے جوش کا ایسا مظاہرہ کیا کہ برچی تان کر دونوں قیدیوں کی طرف کسی کے حکم کے بغیر بڑی تیزی سے دوڑا اور کمبے سے بندے زید رضی اللہ عنہ کے سینے پر برچی کا اتنا زوردار وار کیا کہ برچی کی انی زید کے پیٹ سے باہر نکل گئی۔ زید رضی اللہ عنہ فوراً شہید ہو گئے۔ اس غلام نے سینہ تان کر ہجوم کی طرف خراج تحسین کی توقع پر دیکھا، لیکن ہجوم کچھ اور ہی قسم کا شور بلند کرنے لگا۔ تماشائی کہتے تھے، یہ کوئی تماشا نہیں ہوا، یہ مسلمان اتنی سہل موت کے قابل نہیں، ہمیں کوئی تماشا دکھاؤ۔ ہند نے دبی آواز میں کہا، قتل کر دو اس غلام کو جس نے ایک مسلمان پر اتنا رحم کیا کہ اسے اتنی جلدی مار ڈالا۔ کئی آدمی تلواریں اور برچیاں لہراتے ہوئے اس غلام کی طرف دوڑے، لیکن بہت سے آدمی دوڑ کر ان آدمیوں اور غلام کے درمیان آ گئے۔ ایک آدمی نے جو گھوڑے پر سوار تھا للکار کر کہا، خبردار پیچھے کھڑے رہو، عربی خون اتنا بزدل نہیں کہ 2 آدمیوں کو باندھ کر مارنے کے لیے قریش کا پورا قبیلہ اکٹھا ہو گیا ہے۔ خدا کی قسم، ابو سفیان کی جگہ اگر میں ہوتا تو ان دونوں آدمیوں کو آزاد کر دیتا۔ یہ ہمارا خون ہے اور یہ ہمارے مہمان ہے، ہم ان سے میدان جنگ میں لڑیں گے۔ یہ آدمی کوئی اور نہیں خالد بن ولید تھے۔ ہجوم میں سے کئی آوازیں سنائی دی، یہ ٹھیک کہتا ہے، دشمن کو باندھ کر مارنا عرب کی روایت کے خلاف ہے۔ تماشائیوں کے ہجوم میں سے بے شمار آوازیں ایسے سنائی دے رہی تھی جو کہتی تھی کہ ہم تماشا دیکھیں گے، ہم دشمن کو اس طرح ماریں گے کہ وہ مر مر کر جیے۔
थोड़ी देर बाद तमाशाइयों का हुजूम दो हिस्सों में बंट गया कि एक ग्रोह खुबैब रज़ियल्लाहु अन्हु के कत्ल के खिलाफ था, उसे वो अरब की रवायती बहादुरी के मुनाफी समझता था, और दूसरा ग्रोह खुबैब रज़ियल्लाहु अन्हु को तड़पा तड़पा कर मारने के नारे लगा रहा था। खालिद बिन वलीद ने जब अहले मक्का को और दूर दूर से आए हुए तमाशाइयों को इस तरह एक दूसरे के खिलाफ नारे लगाते देखा तो वो दौड़ता हुआ अबू सुफियान तक गया। खालिद बिन वलीद ने कहा, देखो अबू सुफियान, देख ले यहाँ मेरे कितने हामी है। एक को मार दिया है, दूसरे को छोड़ दो, वरना अहले कुरैश आपस में टकरा जाएंगे। हिंद ने खालिद को अबू सुफियान के पास खड़े देखा तो वो समझ गई कि खालिद भी खुबैब रज़ियल्लाहु अन्हु की रिहाई का हामी है। हिंद ने घोड़े को एड़ लगाई और इन दोनों के पास जा पहुंची। हिंद ने सख्त बिपरी हुई आवाज में कहा, खालिद, मैं जानती हूँ कि तुम क्या चाहते हो। क्या तुम अबू सुफियान को अपना सरदार नहीं मानते? अगर नहीं तो यहाँ से चले जाओ। मैंने जो सोचा है वो होकर रहेगा। अबू सुफियान ने कहा, खालिद, अगर तुम समझते हो कि मेरा हुक्म और मेरे इरादे सही नहीं तो भी मुझे इन पर अमल करने दो। अगर मैंने अपना हुक्म वापस ले लिया तो ये मेरी कमज़ोरी होगी, फिर लोग मेरे हर हुक्म पर ये तवक्को रखेंगे कि मैं अपना हुक्म वापस ले लूँ। खालिद बिन वलीद को आज मदीना के रास्ते में याद आ रहा था और उन्हें अफसोस हो रहा था कि उसने अबू सुफियान का हुक्म मान लिया था। खालिद बिन वलीद की खूबियों में सबसे बड़ी खूबी नज़्म व नसक और अपने सरदार की इताअत थी। उसने अपने सीने पर पत्थर रखकर सिर्फ इसलिए अबू सुफियान का हुक्म मान लिया था कि अहले कुरैश में हुक्म अदूली की रवायत कायम न हो। अबू सुफियान ने दो ग्रोहों में बटे हुए तमाशाइयों से बुलंद आवाज़ में कहा, ए अहले मक्का, अगर आज यहाँ दो मुसलमानों के कत्ल पर हम यूँ बढ़ गए तो हम मैदान जंग में भी किसी न किसी मसले पर बढ़ जाएंगे और फतह तुम्हारे दुश्मन की होगी। अगर अपने सरदार के इताअत से यूँ इन्हिराफ करोगे तो तुम्हारा अंजाम बहुत बुरा होगा। हुजूम का शोर व गौगा कम हो गया, लेकिन खालिद बिन वलीद ने देखा कि अहले मक्का के कई एक सरदार चेहरों पर नफरत के आसार लिए वापस घरों को जा रहे थे। उन्हें देखकर बहुत से लोग भी जो तमाशा देखने आए थे वापस चले गए। खालिद बिन वलीद भी वहां नहीं रुकना चाहते थे, लेकिन वो खतरा महसूस कर रहे थे कि दोनों ग्रोह आपस में टकरा जाएंगे और इसके अपने कबीले के ज़्यादातर लोग तमाशाइयों में मौजूद थे। वो कम से कम अपने कबीले को अपने काबू में रख सकते थे। हिंद ने तमाशे का पूरा इंतज़ाम कर रखा था। उसके इशारे पर 40 कमसन लड़के जिनके हाथों में बर्चियां थी दौड़ते और चीखते चिल्लाते हुए तमाशाइयों में से निकले और खुबैब के इर्द गिर्द नाचने और चीखने चिल्लाने लगे। 2-4 लड़के बर्चियां ताने हुए खुबैब रज़ियल्लाहु अन्हु तक जाते और दौड़कर खुबैब पर वार करते थे, लेकिन खुबैब रज़ियल्लाहु अन्हु को गज़िन पहुंचाए बगैर हाथ रोक लेते। खुबैब बिदकते और नारा लगाते थे, मेरा खुदा सच्चा है और मोहम्मद खुदा के रसूल है। चंद और लड़के इस तरह बर्चियां तान कर उन पर हल्ला बोलते जैसे खुबैब के जिस्म को चलनी कर देंगे, लेकिन वार करके वार रोक लेते। खुबैब के बिदकने पर तमाशाइयों का हुजूम दादो तहसीन के नारे और कहकहे लगाते। लड़कों का ये खेल कुछ देर जारी रहा। इसके बाद लड़कों ने ये तरीका इख्तियार किया कि बर्ची का वार बड़ी जोर से करते, लेकिन खुबैब के जिस्म पर इतना सवार लगता कि बर्चियों की अन्नियां काल में जरा सी उतरकर पीछे जाती। बहुत देर तक यही खेल चलता रहा। तमाशाई दादो तहसीन के नारे और खुबैब अल्लाह अकबर और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नारे बुलंद करते रहे। खुबैब के कपड़े खून से लाल हो चुके थे। अबू जहल का बेटा इक्रमा हाथ में बर्ची लिए इन लड़कों के पास जा पहुंचा और उन्हें हिदायत जारी करने लगा। लड़के अब अपनी बर्चियां खुबैब रज़ियल्लाहु अन्हु के जिस्म में चबो रहे थे। वो गोल दायरे में घूमते और नाचते थे। खुबैब रज़ियल्लाहु अन्हु के जिस्म का कोई भी हिस्सा ऐसा न रहा जहां बर्ची न चुभी हो और वहां से खून न टपक रहा हो। उनके चेहरे पर भी बर्चियां मारी गई। जब बहुत देर गुजर गई और लड़के नाच नाच कर और बर्चियां चबो चबो कर थक गए तो इक्रिमा ने लड़कों को वहां से हटा लिया। खुबैब रज़ियल्लाहु अन्हु खून में नहाए हुए थे और अभी जिंदा थे और हर तरफ देख रहे थे। उनके नारों में कमी नहीं आई थी। इक्रिमा इनके सामने खड़ा हो गया और बर्ची तान कर खुबैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सीने में इतनी जोर से मारी कि फासला कम होने की वजह से बर्ची खुबैब रज़ियल्लाहु अन्हु के जिस्म से